अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अताउल्लाह मेमन। कहते हैं कि अगर किसी गरीब की बद्दुआ लग जाए तो बादशाह भी बर्बाद और तबाह हो जाता है। आज हम बात करेंगे इस्माइल डायरी और जिया लंजार की झगड़े के उस पहलू की जो अब एक रोज कबल सामने आया है। इससे पहले जिन दोस्तों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है उनसे दरख्वास्त है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि सिंध की सियासी सूरत से वक्तन बवक्तन बखूबी आप आगाह रह सकें। सरदार इस्माइल डायरी आसिफ अली जरदारी के करीबी दोस्त जो इस वक्त लाड़काना सेंट्रल जेल में कैद है। इस्माइल डायरी को जेल में भेजवाने वाला कौन है? आसिफ अली जरदारी है या वक्त हुकूमत का वजीर दाखिला जिया लंजार है? हम इस मौजू पर कई बार बात कर चुके हैं कि हमें हमारे ज़राए ने बताया कि जब इस्माइल डायरी को गिरफ़्तार किया गया हैदराबाद में पहली बार तो उसका इल्म आसिफ अली जरदारी को नहीं था, और जब इस्माइल डायरी की गिरफ़्तारी हुई वज़ीर दाखिला जिया लंजार के हुक्म पर इस बात का इल्म अदी फरियाल तालपुर साहिबा को पहले से था, क्योंकि वज़ीर दाखिला ने यह कार्रवाई करने से पहले फरियाल तालपुर साहिबा को एतमाद में ले लिया था। लेकिन इस बात का इल्म आसिफ अली जरदारी को नहीं था। आसिफ अली जरदारी को अगर इस बात का इल्म होता तो शायद इस्माइल डायरी गिरफ़्तार ना होते, उससे मुतल्लिक कोई और हिकमत अमली अपनाई जाती, मगर उसको गिरफ़्तार नहीं किया जाता। मगर वज़ीर दाखिला जिया लंजार ने जो उनको करना था वो कर गए, और आसिफ अली जरदारी को बेखबर रखकर फरियाल तालपुर साहिबा को एतमाद में लेकर उन्होंने अपने हलके के यानी कि एक मजबूत सियासी रहनुमा और आसिफ अली जरदारी के करीबी दोस्त गिरफ़्तार करवा लिया। गिरफ़्तारी के बाद इस्माइल डायरी को चाहिए था कि अपनी ज़बान को कंट्रोल में रखते और नाजिबा अल्फाज और संगीन बेबुनियाद इल्ज़ामात लगाने से गुरेज करते, लेकिन उन्होंने ऐसा कुछ नहीं किया। उनको गुस्सा पता नहीं किस बात का था, जिया लंजार पर था या उनको गुस्सा आसिफ अली जरदारी पर था कि आसिफ अली जरदारी के होते हुए जिया लंजार की क्या ज़रूरत थी कि मुझे गिरफ़्तार करे, लेकिन फिर भी जिया लंजार मुझे गिरफ़्तार कर गया। तो शायद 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 इस्माइल डायरी के जहन में ये बात हो कि मेरी गिरफ़्तारी जो अमल में लाई गई है वो आसिफ अली जरदारी को एतमाद में लाकर फिर लाई गई है। लेकिन हमारे ज़राए बता रहे हैं कि आसिफ अली जरदारी को इस्माइल डायरी की गिरफ़्तारी का इल्म नहीं था। अब जो इस्माइल डायरी की गिरफ़्तारी के बाद मीडिया पर, सोशल मीडिया पर, नौशर फ़ेरोज़ डिस्ट्रिक्ट नवाबशाह में जो अवामी गुस्सा और जो रद्द अमल आया है, इससे पीपल्स पार्टी में भी एक यानी कि बड़ी तशवीश पाई जाती है। लेकिन वज़ीर दाखिला जिया लंजार डिप्रेशन में आ गए इस गिरफ़्तारी के बाद, और उसके बाद जो रिएक्शन हुआ है और इस्माइल डायरी के जो बयानात सामने आए और जो इस्माइल डायरी के लिए लोगों के दिलों में हमदर्दी पैदा हो गई है, तो उससे ऐसा लग रहा था ये कार्रवाई जिया लंजार के लिए गले की हड्डी बन जाएगी। और ऐसे ही हुआ कि जिया लंजार अब ना वजाहत दे सकते हैं ना अपने मौक़िफ़ से पीछे हट सकते हैं। उन्होंने कार्रवाई तो डाल ली, लेकिन वो कार्रवाई अब उनके गले पड़ गई है। लेकिन आज हम आपके पास लाए जिया लंजार से मुतल्लिक एक बड़ी खबर। जिया लंजार, अब आप देखेंगे ना, कुछ हफ्ता 15 दिन 20 दिन पहले आप जिया लंजार को देखें, और जब उन्होंने हलफ लिया था उस वक्त भी देखें, और अब 1 महीना हो गया है इस्माइल डायरी की गिरफ़्तारी हो गई है, उसके बाद आप जिया लंजार को देखें, वो इंतहाई कमज़ोर हो गए हैं। यानी कि अगर बोलना भी चाह रहे तो वो यानी कि कंटिन्यूटी से बोल भी नहीं पाते, वो लड़खड़ाते हैं बोलते हुए, उनकी तबीयत ऐसी ख़राब हो गई है। तो ज़राए बता रहे हैं कि उनको फेफड़ों की तकलीफ़ हो गई है और ये इंतहाई यानी कि लास्ट स्टेज पर पहुंच गई है। ज़रा ये बता रहे जब कराची एयरपोर्ट पर हमला हुआ था चाइनीज़ इंजीनियरों पर, तो उस वक्त भी जिया लंजार एक प्राइवेट अस्पताल में ज़ेर इलाज थे, लेकिन जब उनको इस हमले का इल्म हुआ, उनको इतला दी गई, तो वो यानी कि अस्पताल से उठकर वहाँ पहुँचे, और उसके अलावा उनकी तबीयत दिन ब दिन बिगड़ती जा रही है। हमारे ज़राए ने रिपोर्ट दी है कि चंद रोज़ कबल आसिफ अली जरदारी से जिया लंजार की मुलाकात हुई, तो उस मुलाकात के दौरान जिया लंजार से आसिफ अली जरदारी ने पूछा कि भाई तुम्हें क्या हो गया है, तुम इतने कमज़ोर क्यों हो गए हो, क्या मसला है तुम्हारे साथ? तो उन्होंने कहा कि मेरी तबीयत बहुत ख़राब हो गई है, मुझे फेफड़ों का यानी कि प्रॉब्लम हो गया है और उसका इलाज सिर्फ अमेरिका में होगा, तो आप मुझे इजाज़त दें तो मैं अमेरिका चला जाऊं। ज़रा ये दावा कर रहे हैं
کہ آصف علی زرداری نے ان کو امریکہ جانے کی اجازت نہیں دی. ان کو کہا کہ نہیں، آپ پاکستان میں اس کا علاج موجود ہے، آپ پاکستان میں بیٹھ کر اس کا علاج کروائیں. آصف علی زرداری کے جواب کے بعد ضیاء النجار اور تشویش میں مبتلا ہو گئے کہ میری طبیعت بھی ٹھیک نہیں ہے. اوپر زرداری کے ساتھ اس ملاقات کے دوران اسماعیل ڈائری کے معاملے پر بھی اچھی خاصی ان کی گفتگو ہوئی. ذرا یہ بتا رہے ہیں کہ اس ملاقات کے بعد ضیاء النجار اور یعنی کہ پریشانی میں مبتلا ہو گئے اور ڈپریشن کا شکار ہو گئے. اب وہ چاہ رہے ہیں کہ کسی طرح بھی وہ امریکہ چلے جائیں، لیکن ذرائع کا کہنا ہے کہ اگر ضیاء النجار امریکہ چلے گئے تو پھر شاید وہ واپس نہ آئے. اس لیے آصف علی زرداری نہیں چاہتے کہ وہ اس وقت امریکہ جائے جب تک اسماعیل ڈائری کا معاملہ حل نہ ہو، اسماعیل ڈائری باہر نہ آ جائے، اسماعیل ڈائری کا جو ایشو ہے یہ پورا حل نہ ہو، تب تک ضیاء النجار کہیں بھی نہیں جائے. اگر اس کو علاج بھی کروانا ہے تو کراچی میں بیٹھ کر کروائے. جب سے اسماعیل ڈائری گرفتار ہوا ہے تب سے ضیاء النجار کے خلاف نوشہر و فیروز ڈسٹرکٹ اور نواب شاہ ڈسٹرکٹ میں احتجاج بھی ہو رہے ہیں. ان کا گھیراؤ تنگ کیا گیا ہے، ان کو بڑی تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. اس کے علاوہ میڈیا میں بھی یہی باتیں ہو رہی ہے کہ آصف علی زرداری کو اور اسماعیل ڈائری کو لڑوانے میں ضیاء النجار نے اہم کردار ادا کیا ہے. اب اس کی کیا وجوہات ہیں، اس پر کھل کر ضیاء النجار بھی ابھی تک گفتگو نہیں کر رہے اور کھل کر اپنا موقف بھی نہیں دے رہے کہ اسماعیل ڈائری کی گرفتاری کے پیچھے اصل وجوہات کیا ہے. لیکن بظاہر سارا ملبہ اسماعیل ڈائری کی گرفتاری کا ضیاء النجار پر ہی گھرا ہے، اور اسی وجہ سے ضیاء النجار ایک تو پہلے وہ بیمار ہے، اس کے علاوہ اب ان کی جو ایشو اٹھا ہے اسماعیل ڈائری والا، یہ بھی ان کو ڈپریشن میں لے گیا ہے. تو دن بدن جیسے دن گزر رہے ضیاء النجار کی طبیعت بھی بگڑتی جا رہی ہے، اور اطلاعات یہ آ رہے ہیں کہ ابھی وہ وزارت داخلہ میں اتنے سرگرم بھی نہیں ہیں، اور وہ زیادہ وقت اپنے گھر گزارتے ہیں یا پھر اسپتال میں گزار رہے ہیں کیونکہ ان کی طبیعت بالکل ناساز ہے. تو ایسا لگ رہا ہے کہ شاید آنے والے دنوں میں ضیاء النجار کو اگر ایسی ان کی طبیعت برقرار رہی اور حالت ایسی ان کی بگڑتی رہی تو پھر شاید پیپلز پارٹی قیادت کو مجبور ہو کر ضیاء النجار کو اجازت دینی پڑ جائے کہ وہ ملک سے باہر جا کر اپنا علاج کروائے. تو ظاہر ہے جب سندھ کا ایک وزیر داخلہ ملک سے باہر چلا جائے گا اپنے علاج کے لیے، پھر پتہ نہیں اس علاج میں 15 دن لگے، 1 مہینہ لگے، 2 ماہ لگے، 3 ماہ لگے، 4 ماہ لگے. تو لگے سے رائے اگر آنے والے دنوں میں ضیاء النجار امریکہ علاج کے لیے گئے تو وزارت داخلہ سے استعفیٰ دے کر پھر ہی جانا ہوگا. اگر ضیاء النجار استعفیٰ دے کر وزارت داخلہ سے امریکہ جاتے ہیں تو باہری طور پر یہ اسماعیل ڈائری کی ایک بڑی کامیابی تصور کی جائے گی. دیکھتے ہیں کہ چند روز میں اس معاملے میں کیا اپڈیٹ ہوتی ہے. لیکن ابھی تک جو ہمیں ذرائع بتا رہے ہیں کہ ضیاء النجار کی طبیعت کچھ بہتر نہیں ہے، وہ بڑی تکلیف میں، ان کے پھپھڑوں کا بڑا مسئلہ پیدا ہو گیا ہے، تو ان کو سانس لینے میں بھی تکلیف ہو رہی ہے، اس لیے وہ زیادہ یعنی کہ ورک نہیں کر پا رہے، زیادہ ایکٹیو نہیں ہیں. تو ایسے ہی لگ رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں شاید ضیاء النجار ریزائن کر کر امریکہ چلے جائیں اپنے علاج کے لیے. پھر وہ وہاں کتنا وقت گزارتے ہیں، واپس بھی آتے ہیں نہیں آتے، یہ تو پھر اب بعد بھی پتہ چلے گا. لیکن ہمارے ذرا یہ بتا رہے ہیں کہ اگر یہی کنٹینیوٹی رہی ان کی طبیعت کی اور ایسے ان کی حالت خراب ہوتی رہی تو پھر شاید پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت ان کو باہر جانے کی اجازت دے دے. ان ساری اسٹوری سے آج کے لیے اتنا ہی. کل ملیں گے کسی اہم موضوع پر، کسی اہم ایشو پر. آپ سے ہماری درخواست ہے کہ آپ ہمارے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں. بہت شکریہ.